अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। तो किस्त की तरफ जिसका आप लोगों को बड़ी बेसब्री से इंतजार था, तो शुरू करते हैं। जब नाज़िले की जगह शबाना कमरे में आई तो सही मानों में मुबशिर के होश ठिकाने लग गए। तुम यहाँ पर? तो एकदम बेड से खड़ा हुआ। ये सवाल तो मैं तुमसे करना चाहती हूँ, मेरी सोतन के कमरे में क्या कर रहे हो? हालांकि मैंने तुम्हें उसे तलाक देने का बोला था और तुम मुझसे मरासिम बढ़ा रहे हो। अगर इसी से बच्चा पैदा करवाना था तो मुझसे शादी करने की क्या ज़रूरत थी? शबाना उसे खा जाने वाली नज़रों से घूर रही थी। प्यार में उसका दिमाग ठिकाने लगाने आया था, उसे सबक सिखाना चाहता था। कैसा सबक? इस बात का सबक। वो उसके सर पर चढ़ाई। वो थोड़ी देर पहले मैंने उससे खाना मांगा था, लेकिन वो मेरे साथ बदतमीजी से जुबान चलाकर अपने कमरे में चली गई। बलोच खानदान के मर्दों की एक इज्जत, वकार, रोब, रुतबा और मर्तबा है। उनके सामने यूं भद्दी औरतें जुबान नहीं चलाती। बस इसीलिए मैं उसे सबक सिखाने उसके कमरे में आया था। मेरा उसके साथ मरासिम बढ़ाने का कोई इरादा नहीं था, और अगर मुझे उससे बच्चे पैदा करवाने होते तो भला मैं तुमसे शादी क्यों करता? वो अपनी पोजीशन क्लियर करते हुए कुछ भी झूठ बोल गया। निकलो इसके कमरे से, निकलो इसके कमरे से, अभी इसी वक्त निकलो और अपने कमरे में जाओ। मुझे दोबारा वो ये कहते हुए नजर न आए कि तुम उसके साथ रात गुजारना चाहते हो। उसे में तमतमाते चेहरे के साथ वो इस वक्त दरवाजे में खड़ी नाज़िले को देखने लगी। ये सब तुम्हें नाज़िले ने बोला? मुबशिर ने हैरत से उसकी तरफ देखा। अपने कमरे में चलो मुबशिर। शबाना ने उसे एक आखिरी वार्निंग दी तो वो खामोशी से अपने पुराने कमरे में जाने लगा, मगर रास्ते में जाते जाते एक खा जाने वाली नज़र से नाज़िले को भी देखा। मैं तुम्हें देख लूँगा। आंखों ही आंखों में वो उसे वाज़ेह चैलेंज कर रहा था, मगर नाज़िले ने नाक से मक्खी उड़ाई जैसे उसकी धमकी का कोई असर ही न हुआ। तो मुझसे दूर क्यों गई? देखिए ना, मुझसे दूर जाने के बाद तुम्हारा क्या हाल कर दिया दुनिया वालों ने। अगर उस वक्त मेरी बात मान लेती तो यकीनन ये सब ना होता। तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद हो गई है, मैं जानता हूँ। मुबशिर तुम्हारे साथ अच्छा सलूक नहीं करता, और अब तो उसने दूसरी शादी भी कर ली है। पहले शायद मैं तुमसे और तुम्हारी ज़िंदगी से दूर रहता, लेकिन अब तो हरगिज़ नहीं। वो अपनी दूसरी बीवी के साथ खुश है तो तुम्हें तलाक देनी होगी। मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाऊंगा और तुम्हें हर वो खुशी दूंगा जिसकी तुम हकदार हो। तुम्हारे वजूद को जितना उस मुबशिर ने रौंदा है, उन सब तकलीफ़ों का दर्द मैं ख़त्म करूंगा। अदनान अपने कमरे में खड़ा नाज़िले की तस्वीर से बातें कर रहा था। चेहरे पर तकलीफ के आसार साफ नमूदार थे। उसे आज भी वो दिन याद था जब नाज़लीन का रिश्ता मुबशिर के साथ तय कर दिया गया था, और वो चाह कर भी कुछ नहीं कर पाया क्योंकि नाज़लीन के माँ बाप नहीं थे और वो अपने मामों के यहाँ रहती थी। अदनान उसके मामों के बेटे का दोस्त था। उसने कई बार नाज़लीन को आते जाते देखा था और तभी चोरी चोरी उसे अपने दिल में जगह दे बैठा। जब उसे नाज़ली के रिश्ते के बारे में पता चला, वो चाह कर भी खुद को रोक नहीं पाया और एक दिन उसे अकेले देखकर नाज़लीन के पास चला आया। सुनो, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, तुम इस रिश्ते से इनकार कर दो। वो हैरत ज़दा से उसे देखने लगी। नाज़लीन ने उसे 3 से 4 बार देखा था। वो उसे नहीं जानती थी, बस उसे इतना पता था कि वो उसके मामूज़ाद का दोस्त है। ये आप क्या बोल रहे हैं? आप होश में तो हैं? नाज़लीन के तो मानो औसान ही खता हो गए हों। डर के मारे इधर उधर देखा, कहीं कोई इन दोनों को देख तो नहीं रहा। मैं होशो हवास में हूँ और तुमसे वाकई मोहब्बत करता हूँ। बस मैं तुम्हारा रिश्ता भेजने ही वाला था, मगर उससे पहले ही ये सब कुछ हो गया। बलोच खानदान तो तुम्हारे खानदान का हिस्सा भी नहीं है, फिर खानदान से बाहर तुम लोग शादी क्यों कर रहे हो? तुम्हें चाहिए तुम ऐसे इंसान से शादी करो जो तुमसे मोहब्बत करता है, और वो मैं हूँ। ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? खुदा के लिए चुप हो जाए। मैं बलोच खानदान को जानता हूँ, वो बहुत सख्त दिल के लोग हैं। तुम कभी इन सख्तगीर लोगों के दरमियान खुश नहीं रह पाओगी। देखें, आपको चाहिए कि आप अभी और इसी वक्त यहाँ से चले जाएं। अगर किसी ने आपको मेरे साथ यहाँ खड़े देख लिया तो हम दोनों का नाम खराब होगा। आप तो मर्द
ज़ात हैं फिर भी बच जाएंगे, लेकिन मेरा सोचें, मेरा कुछ नहीं रहेगा, इसलिए मुझसे और मेरी आने वाली ज़िंदगी से दूर रहें। क्या तुम मुबशिर से मोहब्बत करती हो? नाज़ली के यूँ साफ इनकार पर उसके दिल में धड़का सा लग गया। कहीं वो मुबशिर से मोहब्बत तो नहीं करती? अगर वाकई मुबशिर से मोहब्बत करती हुई तो अभी और इसी वक्त वो अपने फैसले पर शर्मिंदा होते हुए अपने कदम पीछे हटा लेगा। मैं उनसे मोहब्बत नहीं करती, मैं बस अपने मामू के खिलाफ नहीं जा सकती, और मैं आपको भी नहीं जानती, तो फिर उनके खिलाफ क्यों जाऊं? इन्होंने आज तक कभी मेरा बुरा नहीं चाहा। अगर आज उन्होंने जिंदगी का फैसला किया है तो यकीनन वो फैसला सही होगा। इसीलिए आपने जो आज मेरी तरफ कदम बढ़ाया उसे अभी और इसी वक्त वापस ले ले, क्योंकि मैं आपके साथ मरासम बढ़ाने का कोई इरादा नहीं रखती। मैं अपने ख़ानदान के खिलाफ नहीं जा सकती और मोहब्बत वगैरह पर तो कभी यकीन नहीं रखती। अगर आपने कभी मुझसे एकतरफा मोहब्बत की भी है तो मेरी शादी होने वाली है, आप मुझे भूल जाएं और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाएं। क्या तुम्हारे लिए ये सब कहना इतना आसान है नाज़ली? अदनान को गहरे दुख ने घेर लिया। हाँ, मेरे लिए इतना ही आसान है, क्योंकि निकाह मेरे लिए एक पाक रिश्ता है। अगर मैं इनसे निकाह के बंधन में बंध गई तो मेरी मोहब्बत और वफादारी उन्हीं के लिए होगी। गहरा सांस भर के वो माजी की कर्बज़दा यादों से बाहर आया। तुम एक अच्छी लड़की हो नाज़ली, लेकिन मुबशिर तुम्हारी मोहब्बत के कभी काबिल नहीं था। ये मैं अच्छी तरह जानता हूँ। उसने तुम्हारी वफादारी और मोहब्बत का क्या सिला दिया ये तुमने देख लिया होगा। मैं उम्मीद करता हूँ अब तुम्हारे दिल में इस रिश्ते के लिए कोई जगह नहीं बची होगी। बस एक बार मैं तुम्हारी आंखों में इसके लिए नफरत और बेजारी देख लूँ, फिर तुम्हें इस रिश्ते से आज़ाद करवाना मेरा काम है। तुम्हें ऐसी दलदल से निकाल कर अपनी बाहों में छुपा लूँगा और कभी किसी की बुरी नज़र तुम पर नहीं पड़ने दूँगा। जज्बात की शिद्दत से उसकी आंखें सुर्ख हो गई। सुनो सावरी, तुम अपने कमरे में जाओ, मैं यहाँ सब देख लूँगी। न जाने क्यों बाहर यहाँ का माहौल बहुत ख़राब हो गया है, हालांकि 2 घंटे पहले तक तो सब ठीक था। आप फिक्र ना करें भाभी, ये तो रोज़ का मामूल है। अगर कुछ बुरा हो भी गया तो कुछ दिनों में ठीक हो जाएगा। मुझे नहीं लग रहा ये कुछ दिनों तक ठीक होगा। कुछ दिनों तक तो क्या, ये तो मुझे कभी भी ठीक होता नज़र नहीं आ रहा। वो दोनों ही परेशान किचन में एक तरफ सहमी खड़े थे। मुझे तो कुछ और ही गड़बड़ लग रही है, लेकिन तुम अपने कमरे में जाओ। अगर तुम्हारे अब्बू ने तुम्हें यहाँ देख लिया तो फिर वो यही कहेगा ये तुम्हारी ही मनहूसियत का नतीजा है। मगर मैंने क्या किया है? सावरी रोने के दर पर थी। वो जानती थी ऐसा ही होगा, लेकिन फिर उसे याद आया कि नाज़ली का हाल भी तो उससे कुछ मुख्तलिफ नहीं था। मुझे लगता है भाभी, मुझे नहीं, आपको कमरे में जाने की ज़रूरत है, क्योंकि बाहर बहस वारिस के लिए हो रही है। मेरा तो किसी को कुछ नहीं पता, लेकिन आपका तो सबको पता है। मुझे लगता है सब लोग आपको ही मोर्दे इल्ज़ाम ठहराएंगे। नहीं सावरी, मुझे मसला काफ़ी गंभीर लगता है। चाहे मसला जो भी हो, आपको जाना चाहिए। मैं यहाँ पर देख रही हूँ। मैं तो वैसे भी बचपन से सब कुछ सहती आ रही हूँ, मुझे तो आदत हो चुकी है। नहीं सावरी, तुम जाओ, तुम अभी बच्ची हो, तुम्हें ये सब कुछ देखना सुनना नहीं चाहिए। दोनों ने कुछ देर एक दूसरे की तरफ देखा। सावरी की आंखों में आंसू साफ नुमायां हो गए। दोनों एक दूसरे को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे थे। भाभी, हमने कुछ भी नहीं किया, फिर हमें ही हर बात की सज़ा क्यों मिलती है? क्यों हमें ही सज़ा के लिए मुंतखब किया जाता है? उसके सवाल पर नाज़ली हंसती। क्योंकि हम औरतें हैं और यही हमारा जुर्म है। मर्दों को लगता है बदला लेने के लिए औरत से अच्छा कोई मोहरा नहीं होता। जब बाहर मर्दों में लड़ाई होती है तब भी वो घर की औरतों को बुरा भला कहकर अपनी झूठी अना को तस्कीन देते हैं। यही हम औरतों की किस्मत होती है। लेकिन तुम्हें फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। कुदरत का एक कानून होता है, झूठ के पाँव नहीं होते और गलत ज़्यादा देर सलामत नहीं रहता। इंसाफ करने वाला ऊपर बैठा है। मुझे उम्मीद है हमारा भी इंसाफ एक दिन उसकी अदालत में हो जाएगा। मैंने उसकी ज़ात से उम्मीद नहीं खोई, हालांकि मेरे साथ इतना कुछ हो गया। अभी भी मुझे यकीन है एक दिन सब ठीक हो जाएगा, क्योंकि कुदरत ने अगर सब कुछ बिगाड़ा है तो कहीं ना कहीं उसे संवारने के लिए भी जरिया पैदा कर दिया होगा। तुम्हें भी बस यही कहकर दिलासा दूंगी, जो कुछ भी हो रहा है उसे अपनी किस्मत समझकर कबूल करो, क्योंकि हमारे साथ जो कुछ भी होता है उसमें ऊपर वाले की मर्जी शामिल होती है। अल्लाह की इजाज़त के बगैर एक
पत्ता भी नहीं हिल सकता, फिर कोई हमारी तकदीर में कैसे शामिल हो सकता है? अगर खुदा ने हमारे लिए ये फैसला किया है तो इसके फैसलों पर सवाल नहीं करते, बस उसे दिल से कबूल कर लेते हैं। जब वो अपने बंदे की आजिज़ी देखता है कि मेरा बंदा हर हाल में खुश है, तो वो उसके लिए ऐसे तोहफे का इंतज़ाम कर देता है जिसका उसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होता। इसीलिए कहती हूँ, जो कुछ भी हो रहा है, क्या पता उसी में तुम्हारी भलाई हो, क्या पता वो हद से ज़्यादा दर्द देकर तुम्हें आजमा रहा हो। बस तुम अपने यकीन पर कामिल रहना और अपनी हिम्मत टूटने नहीं देना। और इस वक्त तुम यहाँ से जाओ ताकि एक का हाल बेहतर रहे और वो दूसरे को दिलासा दे सके, वरना हम दोनों ही उनकी लपेट में आ जाएंगे और कोई किसी काम का नहीं रहेगा। ना एक का दर्द बांट सकेगा और ना ही दूसरे को दिलासा दे सकेगा। वो मरे मरे कदम उठाती अपने कमरे में आ गई। नाज़लीन की बातें उसके दिमाग में गूंज रही थी। उसने आज तक सिवाय शिकायत के कुछ नहीं किया था, कभी सोचा ही नहीं था जो कुछ हो रहा है क्या पता उसी में उसकी भलाई हो। कभी उसने दुआओं में ये नहीं कहा कि या अल्लाह तेरा शुक्र है। वो हमेशा कहती रही कि मेरी ऐसी किस्मत क्यों है। हमेशा खुदा से सवाल किया, कभी चुपचाप उसने अल्लाह की रज़ा में अपनी रज़ामंदी नहीं दिखाई। क्या यही उसकी गलती थी? जैसे ही उसने कमरे में कदम रखा, सामने ही वो बेड पर बड़ी शान से विराजमान था। सावरी को कोई हैरत नहीं हुई। वो पहले भी धड़ल्ले से आ जाया करता था, अब तो वो उसके वजूद पर हक रखता था। इधर आओ, अल्तमश ने उंगली के इशारे से उसे अपने पास बुलाया। वो दरवाज़ा खोलकर वहीं खड़ी हो गई। सुनाई नहीं दिया। अल्तमश ने उसे घूरा। वो बेदिली से छोटे छोटे कदम उसकी तरफ बढ़ाने लगी। अल्तमश बगौर उसकी चींटी जैसी रफ्तार को देख रहा था, मगर सब्र का दामन थाम कर बैठा रहा। जैसे ही वो बेड से चंद कदम की दूरी पर आकर रुकी, उसने आगे झुककर हाथ बढ़ाया और पलक झपकते ही वो उसके सामने बेड पर आ गिरी। आंखें अचानक ऐसी अफ्ताब पर फैल गईं। उसके बराबर लेटकर अल्तमश सावरी की बड़ी बड़ी आंखों में रक्सा हैरत को जांचने लगा। तुम बचपन से इतनी सुस्त और काहिल हो या मुझे देखकर जानबूझकर ऐसी हरकतें करती हो? मतलब अल्तमश के सवाल की उसे कुछ खास समझ नहीं आई। वो खुशमगी नज़रों से उसे घूरने लगा। अच्छा, तो तुम्हें लगता है मैं अपना सवाल दोहराऊंगा? उसके निचले होंठ पर अपने अंगूठे को फेरते हुए वो सवाल गो हुआ, मगर नजरें और दिलो दिमाग का पूरा फोकस उन थरथराते होंठों पर था जिनकी लरज़ाहट अल्तमश को चीख चीख कर अपने पास बुला रही थी। मैं आपको देखकर भला क्यों सुस्ती का मुजाहिरा करूंगी? कुछ सोचकर वो आखिरकार जवाब दे पाई। गहरा सांस लेकर अल्तमश ने उसकी झुकी पलकों की बाढ़ को देखा। खूबसूरत गहरी पलकों ने बड़ी बड़ी आंखों का अहाता कर रखा था, ताकि मेरे जज्बातों को सुलगा कर मुझे बेबस कर दो। मेरी तड़प तलब हद से सवा हो जाए और मैं बिना किसी देरी के आकर तुम्हारे वजूद में समा जाऊं। जी नहीं, ऐसा हरगिज नहीं है। वो ऐसे इल्जाम पर तड़प उठी। फिर कैसा है? उसकी आंखों में झांकते हुए अल्तमश ने सावरी का नाजुक सा हाथ थाम कर अपनी शर्ट पर रखा, क्योंकि वो जानता था अब इस सवाल का उसके पास कोई जवाब नहीं होगा। बटन खोलो। ऐसी फरमाइश पर वो दंग रह गई, क्योंकि आज तक तो उसने ऐसा नहीं बोला था। मगर उसने कुछ कहना चाहा, लेकिन अल्तमश की वार्न करती नज़रों का पैगाम पढ़ते ही उसके हाथ खुद ब खुद हरकत करने लगे। वो उसके बटन खोलने में मसरूफ थी और अल्तमश ने उसके गदास नाजुक वजूद को बाहों में भरकर खुद में समो लिया। आहिस्तगी से उसे अपने नीचे लिटाकर खुद उसके ऊपर आया और देखते ही देखते उन रसीले होंठों के जाम का पहला घूंट भर के पीछे हट गया। तुम्हारे हाथ क्यों रुक गए? क्योंकि उसकी कुर्बत पाकर सावरी का वजूद साकत हो गया। नहीं जी, वो मैं बस कर रही थी। घबरा के वो उसकी शर्ट का आखिरी बटन भी खोल गई। अगले ही लम्हे उसने खुद अपनी शर्ट निकाल कर दूर उछाल दी और सावरी को कमर से थाम कर अपने सामने बिठाया। फिर वहीं से पकड़कर सावरी की शर्ट को चंद सेकंडों के अंदर ही तन से जुदा कर दिया। लब भींचकर उसने दोनों हाथों से खुद को कवर करने की कोशिश की, लेकिन अल्तमश ने उससे चित लिटाकर उसके ट्राउजर को भी खूबसूरत बदन से उतार कर अपने पांव समेटकर वो अल्तमश से खुद को छुपाने लगी, जो उसके रोम रोम से वाकिफ था। सुर्ख रंग की स्ट्रिप्स में कैद सावरी की भारी उभार उठती गिरती सांसों के ज़ेर असर ऊपर नीचे होते हुए अल्तमश के सुलगते जज्बात को भड़का गई। कुछ सोचकर उसने सावरी को उल्टा
لٹا دیا اور خود خمدار لچکیلی کمر پر نیچے سے اوپر کی طرف ہاتھ پھیرتا ہوا اس کے نازک وجود پر اپنا وزن ڈال کر ساوری کے کان کی لو کو چومنے لگا۔ کچھ پوچھنا چاہتی ہو؟ سوال کے ساتھ کمر کے بیچوں بیچ لگی ہک کو کھول کر خوبصورت ابھاروں کو ہر قید سے آزاد کر کے سرخ رنگ کے اس پردے کو پرے پھینک دیا جو اس کی بیوی کے خوبصورت ترین حصے کو چھپانے کی کوشش کر رہا تھا۔ آپ آج جلدی کیسے آ گئے؟ مطلب آپ کو ڈر نہیں لگا؟ کیسا ڈر؟ وہ ہونٹوں سے گردن پر جا بجا لمس بکھیرتا سوال کر گیا۔ سب جاگ رہے ہیں اور گھر میں کسی بات کو لے کر جھگڑا بھی ہو رہا ہے۔ اس کے لمس پر ٹوٹتی بکھرتی وہ خود کو مضبوط کر کے نارمل رکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ شاید نازلی کی باتوں کا اثر تھا جو وہ التمش کی قربت میں رونے کے بجائے اسے قبول کرنے کی کوشش میں کوشاں تھی۔ پہلے حالات الگ تھے، موقع دیکھنا پڑتا تھا، جگہ بھی، مگر اب تو ملاقات کے لیے وقت اور جگہ نہیں دیکھنی پڑے گی۔ 10 کنال کی حویلی ہے، روزانہ تمہیں لے کر کسی بھی کونے میں گھس جاؤں گا اور پھر سلگتے ہونٹوں کا لمس اس کی کمر پر بکھیرتے ہوئے وہ ساوری کی دھڑکنوں کو آہستہ کر گیا۔ وہ تو کبھی کبھار ہی اس کی قربت کی شدتیں برداشت نہیں کر پا رہی تھی، اب روز روز کیسے؟ کیا آپ کیس جیت گئے ہیں؟ اس نے ڈرتے ڈرتے سوال کیا تو التمش نے اس کا رخ اپنی جانب موڑا۔ ایک نظر ساوری کے خوفزدہ چہرے کی طرف دیکھا۔ نہیں تو تمہیں کیا لگتا ہے میں اس وقت یہاں تمہارے پاس آ کر تمہاری حالت کیوں خراب کر رہا ہوں؟ بھول گئی میری صبح والی باتیں؟ اسے ہکا بکا چھوڑ کر التمش نے اپنا سر اس کی گردن میں چھپا کر ایک ہاتھ اس کی نازک کمر میں ڈال کر ساوری کو بیڈ سے تھوڑا اونچا اٹھا کر اس کے وجود کو اپنے وجود کے ساتھ لگایا اور دوسرا ہاتھ پیٹ سے نیچے سرکتا گہرائیوں میں جا رکا۔ ساوری کے منہ سے سسکی نکل گئی جب التمش کے ہاتھ نے اس کی گہرائیوں میں شدت بھری گستاخی کی۔ ساوری کے منہ سے ایسی آہ و بکا اسے لطف اندوز کرتی تھی، اسی لیے دوبارہ اس نے اپنی حرکت کو دہرایا اور ایک بار پھر ساوری کے منہ سے آواز نکلی، التمش نہ کرے۔ بے چینی میں وہ اسے پکارنے لگی تاکہ وہ ایسا نہ کرے۔ اس کی گہرائیوں اور کمر سے اپنے ہاتھ نکال کر اس نے ساوری کی دھڑکنوں پر موجود خوبصورت ابھاروں کے مقام پر رکھے اور خود اس کی خوبصورت ہونٹوں سے اپنے انابی ہونٹوں کو ملا کر اپنی بے چینیوں کو قرار دینے لگا۔ سخت ہاتھوں کی دھڑکنوں پر بے جا سختیاں برداشت کرنا اس کے لیے محال تھا، اوپر سے وہ آہستہ آہستہ کر کے اس کی سانسوں کو بھی پی رہا تھا۔ ساوری کو سانس لینا محال ہو گیا۔ اپنے ہاتھوں کے چھوٹے چھوٹے نقطے اس نے التمش کے بازوؤں پر برسائے تاکہ وہ کچھ پل کے لیے ہی صحیح مگر کچھ تو رحم کھائے۔ اس کی حالت سمجھ کر وہ پیچھے ہٹا تو آنسوؤں سے لبالب آنکھیں لیے شکوہ کناں نظروں سے التمش کو دیکھا جو اس کے بھیگے ہونٹ دیکھ کر مسکرا پڑا۔ جو بخش دیا، وہ اس پر احسان کر کے سراہی دار گردن پر جھکا اور پہلی ہی بار وہاں اتنی زور سے کاٹا کہ ساوری کی چیخ نکل گئی۔ آپ کیا کر رہے ہیں؟ مجھے تکلیف ہو رہی ہے، وہ بلبلا اٹھی۔ یہ تو محبت کی سوغاتیں ہیں جو ہر عورت چاہتی ہے کہ اس کا مرد روز رات کو ایسی بے پناہ سوغاتیں اس کے وجود پر نچھاور کرے۔ اس کے لیے وہ تیار ہو کر ہزار جتن کرتی ہے اور ایک تم ہو جسے بنا مانگے سب مل رہا ہے مگر تمہارے مزاج ہی نہیں مل رہے۔ التمش نے بنا سر اٹھائے اسے ملامت کیا اور پہلے سے بھی زیادہ بھرپور انداز میں اپنے نشانات کو اس کی گردن پر چھوڑنا شروع کر دیا۔ ایسا لگتا ہے آپ کوئی آدم خور ہیں جو انسانوں کو کھاتا ہے، وہ روتے ہوئے اسے برا بھلا سنا رہی تھی۔ التمش کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ کچھ دنوں تک میں انسان ہی تھا لیکن جب تم جیسی لذیذ سویٹ ڈش کو دیکھتا ہوں تو دل چاہتا ہے تمہیں پورا نکل جاؤں، تمہیں ایسے انداز میں چکھوں کہ تمہارا ذائقہ میری زبان سے ہوتا ہوا میری انگ انگ میں سرایت کر جائے۔ وہ جھک کر اس کے ہونٹوں کو بری طرح کاٹنے کے بعد ساوری کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے اسے جواب دے رہا تھا، مگر آج پہلی بار اس کی آنکھوں میں جس چیز کی شباہت ساوری کو نظر آئی وہ محسوس کر کے ہی ساوری کا دل ڈوب کر اٹھا اور التمش اب دوبارہ اپنا فوکس اس کے حسین وجود پر گامزن کر گیا۔ آج جب نیچے آیا تو گہرائیوں کے ساتھ ساتھ خوبصورت ملائم رانوں پر بھی اپنے بو سے نچھاور کرتے ہوئے وہاں دانتوں سے نشان بنانے لگا۔ التمش ساوری اٹھ کر بیٹھ گئی اور التمش نے اپنا سر اس کی گہرائیوں میں چھپایا تو بیڈ شیٹ کو مٹھیوں میں دبوچ کر وہ خود کو کنٹرول کرنے لگی۔ دونوں پاؤں پوری طرح اکڑا لیے مگر جہاں وہ اس وقت جھکا تھا وہاں نچھاور کیے جانے والی بارشیں بھلا کہاں برداشت ہوتی تھی۔ چند سیکنڈوں میں ہی ساوری کا سانس اس قدر بھاری ہو گیا کہ وہ التمش کے بالوں کو مٹھیوں میں دبوچ کر آہیں بھرنے لگی۔
التمش مسکرایا۔ التمش پلیز، کیا ہوا؟ وہ بھی نظر اٹھائے سوال کو ہوا۔ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا، نہیں کریں پلیز۔ اس کی بے بسی پر التمش نے مزید من مرضیاں شروع کر دی۔ صابری نے بے بس ہو کر اپنا سر تکیے پر گرایا اور دونوں ہاتھ زور سے بیٹھ پر مارنے لگی۔ نہیں کریں، لیکن وہ اسے مزید سلگا رہا تھا۔ اس وقت اس کی حالت ایسی ہو گئی تھی جیسے کوئی پل پر روح کھینچ رہا ہو۔ التمش، التمش، وہ اس کے نام کا ورد کرتے کرتے تڑپتی رہی اور التمش اس کی گہرائیوں سے لطف اندوز ہوتا رہا۔ وہ نادان کہاں جانتی تھی کہ اس کی آہیں التمش بلوچ کے جوش و خروش میں اضافہ کرتی ہیں۔ وہ چند پل بعد اٹھا اور پینٹ اتار کر اپنی پوزیشن سیٹ کر کے صابری کے سرخ چہرے کی جانب دیکھا، جس کی آنکھوں کے پپوٹے رونے کے باعث بے سرخ ہو چکے تھے۔ گلابی ہونٹ سوکھ کر سفید رنگ ہو کر تھرتھرا رہے تھے۔ ایک ہی جھٹکے میں وہ اس کی گہرائیوں میں اتر کر صابری کے چہرے پر جھکایا۔ ہونٹوں کو بار بار نرمی سے چھو کر وہ اسے پرسکون کرنے لگا، مگر اس کے عمل میں کوئی ٹھہراؤ نہیں آیا تھا۔ اس کے وجود کی گہرائیوں کے راز وہ تسلسل سے کھوج رہا تھا۔ صابری نے آہستگی سے آنکھیں کھولیں۔ اب اچھا لگ رہا ہے؟ دونوں ہاتھوں کے پیالوں میں اس کے بھربھرے چہرے کو تھامے شاید وہ آج پہلی بار نرمی سے پوچھ رہا تھا۔ ہاں، رندھی آواز میں وہ اقرار کر گئی۔ تو اتنا شور کیوں کر رہی تھی؟ سیدھا بول دیتی، نہیں برداشت ہو رہا، آ کر میرے وجود کا حصہ بن جائیں۔ پلیز آپ ایسی باتیں نہ کیا کریں۔ وہ منہ پھیر گئی۔ التمش نے مسکرا کر اس کے پھولے پھولے گالوں پر جا بجا اپنے لب رکھنا شروع کر دیے۔ کبھی وہ ایک گال کو چومتا تو کبھی دوسرے کو۔ صابری حیرت سے اس کی حرکت کو دیکھنے لگی۔ اب تیار ہو جاؤ۔ وہ اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں جکڑ کر تکیے سے لگا گیا۔ صابری نے ناسمجھی سے اس کی طرف دیکھا، مگر اگلے ہی پل جب اس کے نازک وجود کو دمدار جھٹکے محسوس ہوئے تو وہ سمجھ گئی۔ التمش، وہ دوبارہ چیخنے لگی۔ پورا وجود پسینے پسینے ہو گیا، سانسیں بھاری ہو گئیں۔ ہر جھٹکے پر دھڑکنوں کے ابھار اچھل اچھل کر ایک دل فریب رقص کر رہے تھے۔ ریلیکس صابری، وہ اس کی گردن میں سر چھپائے، اس کی دھڑکنیں اپنی دھڑکنوں سے ملا کر صابری کے کانوں میں سرگوشیاں کرنے لگا۔ تمہارے اور میرے وجود کا جب ملاپ ہوتا ہے تو یہ لمحہ میرے لیے یادگار ہوتا ہے۔ صابری کو کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا، بس وہ بے چین سے اس کے عمل کی تکلیف کو برداشت کر رہی تھی۔ ان کا ملاپ کئی بار ہوا تھا، مگر سچ تو یہ تھا کہ آج بھی جب وہ اس کے وجود میں سماتا تھا تو صابری کی برداشت جواب دے جاتی تھی۔ باہر جھگڑے کی آوازیں بڑھنے لگی۔ بلوچ حویلی میں آج طوفان آیا تھا، مگر وہاں پرواہ کسے تھی؟ وہ تو ان تمام لوگوں کا سکون چین چھین کر ہی نرم گرم باہوں میں اپنا سکون ڈھونڈ چکا تھا۔ ابھی تک اس خاندان کا وارث نہیں آیا اور وہ کل کا بچہ ہم سے ہمارا نوالا چھیننے یہاں تک آ گیا۔ التمش کے کانوں میں خادم بلوچ کی آواز گونجی، مگر وہ مسکرایا۔ صابری کی نازک وجود میں اپنا اثر چھوڑ کر وہ اسے آزاد کرتا اس کے برابر لیٹ گیا، ایک ہاتھ اس کی پیٹھ پر رکھا۔ اب آپ کو وارث کی فکر چھوڑ دینی چاہیے چاچا جی۔ دل ہی دل میں وہ خادم بلوچ سے مخاطب ہوا اور صابری کے وجود کو خود سے لپٹا کر آنکھیں موند لی۔ جہاں التمش کو نرم و ملائم گداز وجود کی باہوں کی پناہ ملی، وہیں صابری بھرپور مردانہ وجاہت کے حامل التمش بلوچ کی مضبوط پناہوں کی آغوش ملی۔ دونوں ہی کب ہر فکر سے آزاد ہو کر نیند کی وادیوں میں کھو گئے، پتہ ہی نہیں چلا۔ رات بیت گئی۔ صبح کے وقت اس کی آنکھ اپنے موبائل کی وائبریشن پر کھلی، سامنے ہی فضا کی کال آتے دیکھ موبائل سائلنٹ پر لگایا اور پوری توجہ اپنی باہوں میں موجود اس وجود پر مائل کر دی جو ہوش و حواس سے بیگانہ اپنی تمام تر معصومیت کے ساتھ اس کی مضبوط پناہوں میں سر دیے آنکھیں موند کر التمش جیسے کٹھور انسان دیکھیں۔ انسان کا دل پوری طرح دھڑکا گئی۔ گلابی چھوٹے چھوٹے اد کھلے ہونٹ اس کی پوری توجہ اپنی طرف کھینچ رہے تھے۔ وہ جھک کر نرمی سے ان کو چومنے لگا، لیکن پھر چند پل میں ہی پیچھے ہٹ گیا، کہیں اس کی نیند نہ کھل جائے۔ جادو کرنی ہو تو اس کے طلسمی وجود سے بمشکل آنکھیں چراتا وہ اٹھ کھڑا ہوا، اپنے کپڑے زیب تن کیے اور ایک آخری نظر چادر میں لپٹے دودھیا وجود کو آنکھوں میں بسا کر وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ آج اسے بہت سارے کام سر انجام دینے تھے، مگر رات وہ دوبارہ اس حسین مجسمے کی باہوں میں گزارے گا یہ وہ طے کر چکا تھا۔ تم سے چند پل کی بھی دوری برداشت نہیں کر پا رہا، یہ کیسا اثر ہے تمہارے وجود کا؟ میں اتنا بے بس کبھی نہیں ہوا۔
گاڑی میں بیٹھ کر وہ اپنی منزل کی طرف گامزن تھا، مگر روم روم میں صابری کی ٹوٹتی بکھرتی سانسیں گردش کر رہی تھیں۔ تو آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ لوگوں کو ایپیسوڈ کیسی لگی، اور اس بار جو ٹارگیٹ دوں گی وہ مکمل کریں، تبھی دوسری ایپی آئے گی اور نیکسٹ ایپی بھی بہت رومانٹک ملے گی آپ لوگوں کو۔ تو اس کے لیے آپ لوگوں کا بھرپور رسپانس چاہیے۔